अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, रात को एक बार फिर ज़मान पार्क के बाहर तमाशा लगा। तकरीबन 12 पुलिस की गाड़ियाँ, जिसे डाले कहा जाता है, वहाँ पहुँचे और पुलिस के बड़ी तादाद में एहलकार वहाँ मौजूद थे। साथ ही साथ जनाब 3 से 4 कैदियों को ले जाने वाली बड़ी वैन्स भी वहाँ पहुँची। यानी कि उनकी उम्मीद थी कि शायद वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर क़यादत है ज़मान पार्क के अंदर इमरान खान के साथ मौजूद है, उनको भी अगर गिरफ्तार करना पड़ा तो उनको भी गिरफ्तार करेगी, ताकि बाद में कोई एहतजाजी कैंपेन ना चलाई जा सके। साथ साथ जनाब SP और SSP रैंक के अफसरान भी वहाँ मौजूद थे। तैयारी इनकी बिल्कुल मुकम्मल थी कि आज इमरान खान को गिरफ्तार करके ले जाएंगे, लेकिन कबल अज़ वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को पता चल गया और फिर बहुत से पैगामात सोशल मीडिया पर नशर किए गए। सबसे अहम तरीन बात यह कि मुराद सईद का एक ऑडियो पैगाम भी सोशल मीडिया पर चढ़ाया गया। वो आपके साथ शेयर करूंगा। कुछ वीडियोस हैं कैसे लोगों ने रुकावटें हटाई। अहम तरीन बात यह है कि ज़मान पार्क को जाने वाली तमाम सड़कें, बड़ी शाहराहें, छोटी छोटी गलियां, तमाम सड़कें बंद कर दी गई कि अगर इमरान खान को हम दावा बोल के गिरफ्तार करते भी हैं तो लोग वहां ना पहुंचे। और उसके बाद फिर लोग किस तरह वहां पहुंचे, किस तरह रुकावटें हटाई गई और कैसे लोगों ने वहां नारेबाजी की, वो सारी मालूमात आपसे शेयर करूंगा। कुछ वीडियोस भी हैं, आपको एक एक करके तमाम वीडियोस भी दिखाऊंगा। और अहम तरीन वजह कि जनाब इमरान खान को गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत की जानिब से जो इमरान खान की जमानत मंसूख की गई, फिर लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से इमरान खान को 3-4 बार बुलाया गया और मोहलत दी गई, लेकिन इमरान खान अपनी सिक्योरिटी की रीजंस और सेहत की वजह से वहाँ नहीं जा सके। और इमरान खान के वकील अजहर सिद्दीक ने अदालत में जाकर कहा कि जनाब इमरान खान की सेहत इजाज़त नहीं देती कि हम उनको लेकर आएँ अदालत के अंदर। और उसके बाद आरिफ हमीद भट्टी ने भी कुछ अहम तरीन इंकशाफात किए हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन इसकी वजह अगेन बताऊं कि इमरान खान का सदर पाकिस्तान को जो ख़त लिखा गया है कि आप साबिक़ आर्मी चीफ जनरल बाजवा के खिलाफ एक्शन लें, इमरान खान ने 4 बातें की और उस खत के अंदर अहम तरीन बातें वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले आपको ये ऑडियो पैगाम सुनाना चाहूँगा जो जनाब मुराद सईद का सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको पता है कि ये किसी महाज पे इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते, लिहाजा पाकिस्तान के कप्तान इमरान खान की गिरफ्तारी का फैसला हो चुका है। लाहौर में जितने कारकुनान मौजूद है वो फौरी तौर पे ज़मान पार्क पहुंचे। और बाकी पाकिस्तान के कारकुनान को मैं बताना चाहता हूं कि आप सबको पता है कि आपकी क्या जिम्मेदारी है। अगर बाकी क़यादत भी गिरफ्तार होती है तो आपने किसी की कॉल का इंतज़ार नहीं करना, आपने अपने शहरों में निकलना है। तो जनाब आपने ये ऑडियो पैगाम सुना, इसके बाद चंद वीडियोस भी हैं, वो भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा कि वीडियोस के अंदर कैसे लोगों ने रुकावटें हटाई और कितनी तादाद में लोग वहां मौजूद थे। ये वीडियो देखिए कि कितनी बड़ी तादाद में लोग, हज़ारों के मजमा वहां पहुंचा इमरान खान को सेव करने के लिए और इमरान खान की जो गिरफ्तारी की तैयारी करने आए थे उनको रोकने के लिए। जनाब आपने वीडियो देखी कि कैसे लोग रुकावटें हटा रहे थे, खुद बढ़ के लोगों ने जो बैरियर्स थे वो हटाए और लोग वहाँ बड़ी तादाद में वहाँ पहुँचे, हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ मौजूद थे और इसी वजह से ये लोग नाकाम हुए जनाब इमरान खान को गिरफ्तार करने में। लेकिन ये दोबारा कोशिश करेंगे। ये असल में मुझे लग रहा है कि डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, हिरासा कर रहे हैं और शायद इनकी एक दूसरी प्लानिंग ये भी है कि हम ऐसा करें कि कुछ शेर आया का मामला करें कि वो जो गडरी की कहानी थी कि वो हर रोज़ कहता था कि शेर आया, लोग जमा होते थे और एक दिन शेर सच में आ गया, लेकिन लोग वहाँ मौजूद नहीं थे। तकरीबन 4 से 5 मरतबा ये इस तरह पूरी तैयारी के साथ आए हैं, लेकिन गिरफ्तार नहीं कर सके। और बार बार ये ऐसे प्रैक्टिस कराएंगे ताकि लोग समझ जाएं कि जनाब ये आते हैं लेकिन गिरफ्तार नहीं करते और ये दावा ज़रूर बोलेंगे। अहम तरीन बात कि इमरान खान ने जो ख़त लिखा था उसके अंदर 4 बातें की थी। वो जो बातें, इल्ज़ामात लगाए गए थे, जो खुद जनरल बाजवा ने जो बातें की आफ्ताब इकबाल के साथ, सीनियर सहाफ़ी और जनाब जावेद चौधरी के साथ जो बातें की, वही लफ्ज़ ब लफ्ज़ कोट की हैं उन्होंने उस खत के अंदर और कहा है कि सदर पाकिस्तान को क्या आप आर्मी चीफ के खिलाफ एक्शन लें। और वो बातें इमरान खान ने जो कही वो ये थी कि जनाब जावेद चौधरी को जो बात की जनरल बाजवा ने, वो कहते कि इमरान खान को अगर मैं ना हटाता तो वो पाकिस्तान के लिए ख़तरा बन चुके थे। इमरान खान ने ख़त में कहा कि एक मुंतखब वज़ीर आज़म को आर्मी चीफ कैसे हटा सकते हैं, उनके पास क्या कोई आइन है, अगर नहीं है तो उन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है, इनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। दूसरी बात जनरल बाजवा ने जो की कि शौकत तरीन का जो केस बना था नैब के अंदर वो हमने खुद खत्म करवाया। यानी कि इमरान खान जो बात करते थे कि नैब इस वक्त नैब को आर्मी चीफ कंट्रोल करते रहे जब जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे, तो वो इल्ज़ाम साबित होता है
کیونکہ انہوں نے یعنی کہ ایک DGISI یا پھر آرمی چیف کیسے نیب کو اپنے انڈر کنٹرول لا سکتا ہے، کما دے سکتا ہے۔ تیسری بات جو کہ انہوں نے آفتاب اقبال کو کی کہ میرے پاس عمران خان کی ریکارڈنگز موجود ہیں، اور DGISI تب کے جب جنرل فیض حمید تھے ان کو بھی ان ریکارڈنگز کا نہیں پتہ، یعنی کہ یہ کیسے سارا معاملہ ہو گیا، آئین کیسے آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ یہ سارے معاملات کریں۔ دوسری بڑی بات یہ کہ آپ جتنے بھی آڈیو لیکس ہوں گی عمران خان کی آڈیو ویڈیوز، سارا کا سارا دھیان آرمی چیف کی طرف جائے گا، کیونکہ آفتاب اقبال کو کہہ چکے ہیں کہ میرے پاس ایسی خفیہ ریکارڈنگز موجود ہیں جو پاکستان کے اندر بھونچال لا سکتی ہیں عمران خان کے خلاف۔ تو یہ ساری معلومات تھیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر جناب، معاملہ ایسا ہے کہ جو نون لیگ کی مریم نواز ہیں، انہوں نے کہا کہ میرا جناب کوئی تعلق نہیں ہے کس کے ساتھ، اس موجودہ حکومت کے ساتھ۔ وہ کہتی ہیں یہ ہماری حکومت نہیں ہے، یہ تو PDM کی حکومت ہے، ہماری حکومت تب شروع ہوگی جب نواز شریف پاکستان آئیں گے، ابھی تک نواز شریف پاکستان نہیں ہے، لہٰذا ہماری اس حکومت سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، انہوں نے اس حکومت سے علیحدگی اختیار کر لی ہے۔ یعنی کہ اس وقت وہ سارا کا سارا ملبہ کس پر ڈالنے کی کوشش کر رہی ہیں؟ موجودہ حکومت PDM پر، PDM یعنی کہ آصف علی زرداری اور شہباز شریف پر، یعنی کہ وہ شہباز شریف کے ساتھ نہیں کھڑی۔ شاہد خاقان عباسی کو دیکھ لیں، وہ نون لیگ کے ساتھ نہیں کھڑے، اور مفتاح اسماعیل نہیں کھڑے۔ شہباز شریف کے بیٹے سلمان شہباز مفتاح اسماعیل پر انگلیاں اچھال رہے ہیں، مریم نواز شہباز شریف پر انگلیاں اچھال رہی ہیں، اور یہ نون لیگ کی اس وقت سچویشن سمجھیں، اس پارٹی کے اندر چل کیا رہا ہے۔ کوئی کسی کے ساتھ نہیں کھڑا، اکیلے کھڑے تو جناب نون لیگ کے وہ وزیر اعظم جنہیں شیروانی پہننے کا بہت زیادہ شوق تھا۔ اب بات کریں عارف حمید بھٹی کی، تو عارف حمید بھٹی نے کہا ہے کہ جناب عمران خان اگر اپنے زمان پاک سے نکلتے تو ان کی جان کو خطرہ تھا۔ یہ بات کلیئرلی کی ہے انہوں نے کہا اگر حکومت میری بات کو کہتی ہے کہ میں نے غلط بات کی ہے تو وہ تردید کر دے، آ کر کوئی بھی وفاقی وزیر آ کر کہہ دے کہ میں بات غلط کہتا ہوں، کہتے ہیں اگر وہ پاکستان یعنی کہ اپنے زمان پاک سے نکلتے تو جناب ان کی جان کو خطرہ تھا۔ کہتے ہیں حکومت بھی جانتی ہے، اداروں کو یہ معلوم ہے کہ 19 سے 25 سال کے جو لوگ ہیں دہشت گرد ہیں وہ اس وقت پاکستان کے اندر داخل ہو چکے ہیں، اور عمران خان کے ارد گرد ایسے لوگ موجود ہیں جو ایسی باتیں کرتے ہیں جن سے خان صاحب خوش ہوں۔ جن لوگوں نے عمران خان کو یہ مشورہ دیا تھا کہ عدالت جائیں، ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، اور عمران خان کو اپنی ٹیم کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کے آس پاس کون سے لوگ موجود ہیں، وہ کیا چاہتے ہیں، ان کے اس وقت ان کے آبجیکٹیوز کیا ہیں، ان کے جو خیالات ہیں وہ کیا ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 5 دن سے کون کون ریکی کر رہا ہے یہ ہم سب جانتے ہیں، کون سے ادارے کی گاڑی ہے جو آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ کرتی ہے، وہ کس لوکیشن پر کھڑی تھی اور کہاں آ کر وہ کھڑی ہوتی ہے۔ عمران خان کے وکلاء کی جانب سے عدالت میں یہ بار بار کیوں کہا جا رہا تھا کہ وہ شام کو پیش ہو جائیں گے؟ وہاں کہا جا سکتا تھا کہ میڈیکل بنیاد پر ان کو پیشی سے استثناء حاصل کیا جائے، یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے وکلاء نے ایسی بات کیوں کی کہ وہ جناب شام کو آئیں گے؟ وہ میڈیکل بیسس پر استثناء حاصل کر سکتے تھے، اور جیسے ہی ان کے ڈاکٹرز اجازت دیں گے وہ کہتے تھے کہ عمران خان عدالت کے اندر پیش ہو جائیں گے۔ یہ تمام باتیں کیوں چلتی رہیں؟ یہ بڑے اہم ترین سوالات ہیں جو جناب عارف حمید بھٹی نے اٹھائے ہیں۔ اس سارے معاملے میں آپ کی اپنی کیا رائے؟ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد